Assalamu alaikum students. Welcome back with new lessons. I hope you're doing well today. Today we are going to talk about our next lesson, Shah Abdul Latif Bhatai. Shah Abdul Latif Bhatai is our next lessons. So let's start it. Islam is a religion of peace. Islam aman ka mazhab hai. God sent the prophet as a blessing to mankind. खुदा ने पैगंबर को तमाम इंसानों के लिए ब्लेसिंग यानी कि रहमत बनाकर भेजा. He won people's hearts by his kind nature and gentle ways. आपने लोगों के दिल जीते अपनी एक मेहरबान नेचर, उस फितरत और अपने उस खुश इखलाक से, उस जेंटल वे से लोगों के दिल जीते. इस नोबल एग्जाम्पल्स वाज फॉलोड बाय मेनी ऑफ हिज फॉलोअर्स. आपकी उस इम्द मिसाल्स को आज भी आपके बहुत से पैरोकार जो आपके मानने वाले हैं, जो फॉलोअर्स हैं, आज भी उसको फॉलो कर रहे हैं. इन ऑल एजेस, तमाम दौर में, हर पीरियड के अंदर, ऑल ओवर द वर्ल्ड, दुनिया भर में. It was through the efforts of these saintly men that Islam spread far and wide. ये तमाम जितने भी जो अल्लाह के नेक बुजुर्ग थे, जो वली थे, इन तमाम की कोशिशों की वजह से इस्लाम दूर दराज तक फैला. These holy men were extremely successful in bringing non-Muslims to the fold of Islam. ये मुकद्दस लोग थे जो बड़े कामयाब रहे, सक्सेसफुल रहे, उन तमाम गैर मुस्लिम को इस्लाम के दायरा कार में लाने में, इस्लाम कबूल करने में कामयाब हुए. In every part of our country, हमारे मुल्क के हर हिस्से में there are shrines of such and such saints. ऐसे बुजुर्ग की शराइन से हमारे ऐसे बुजुर्ग की जो शराइन से हमारे मुल्क के हर हिस्से में मौजूद हैं. In Lahore are the shrines of Data Ganj Baksh and Mian Mir Sahib. लाहौर में दो बुजुर्ग हैं जो कि अजीम शख्सियात हैं, जो अल्लाह के नेक वली हैं, उनके मकबरे मौजूद हैं. उनमें से एक का नाम है दाता गंज बख्श और दूसरा है मियाँ मीर साहिब. In Pakistan lived and died in Pakistan lived and died बाबा फरीद. बाबा फरीद की जो है पैदाइश पाकपतन में हुई है और उनकी वफात भी पाकपतन में ही हुई है. इन मुल्तान इस शरैन ऑफ गौस बाहुल हक, जो गौस बाहुल हक जो अल्लाह के वली हैं, जो सेंट हैं, उनका जो मकबरा है वो मुल्तान में है. In Peshawar, in Quetta, in countless other towns and cities, there are the tombs of these men of God. पेशावर में, कोयटा में और इसके अलावा ऐसे बेशुमार टाउन्स हैं और शहर हैं जहाँ पर ऐसे जो अल्लाह के नेक वली हैं, जो बुजुर्ग हैं, इनके मज़ारात हैं. In Sindh are the tombs of two great saints. सिंध में दो अजीम जो बुजुर्ग हैं, जो वली हैं, उनकी दो मज़ारात हैं, उन दो वलियों की मज़ारात हैं. उनमें एक का नाम है शाह अब्दुल लतीफ़ एंड द सेकंड वन इज़ कलंदर लाल शहबाज. ये दो अजीम हस्तियां हैं, ये दो अजीम शख्सियात हैं, जो बुजुर्ग हैं, इनके टॉम्स हैं, इनके जो मज़ार हैं वो सिंध में हैं. The great saint Shah Abdul Latif, who is lovingly called La Latif by his devotees, was born in 1102 Hijra in a small village called Hala Haveli. जो अजीम एक बुजुर्ग हैं जिनका नाम शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई है, जिनको लोग प्यार से ला लतीफ़ कहते हैं. उनके जो पैरोकार हैं, जो उसके डेवोटीज़ हैं, जो मानने वाले हैं, जो उनसे अक़ीदत मोहब्बत रखते हैं, वो उनको मोहब्बत से, एहतराम से ला लतीफ़ के कर पुकारते हैं. और आपकी पैदाइश 1102 में हिजरी 1102 में हुई है और हिजरा में हुई है. और हिजरा एक जगह का नाम है जिसका एक छोटा सा गाँव है जिसको कहते हैं हाला हवेली. आपकी पैदाइश वहाँ हुई है. The good Mughal Emperor औरंगज़ेब then ruled the country. उस वक्त जो मुग़ल जो बादशाह थे औरंगज़ेब, उस वक्त उनकी हुक्मरानी थी. Shah Abdul Latif's ancestors migrated to Sindh during the days of Timurland. जो तैमूर जो बादशाह था उसके दौर में शाह अब्दुल लतीफ़ के जो एंसेस्टर्स थे, जो उनके बाउजदाद थे, उन्होंने सिंध हिजरत की है. They had come from हिजरात, वो हिजरात से आए थे. सिंध was then a center of Muslim culture. उस वक्त जो सिंध था, सिंध जो है एक मुस्लिम सकाफत का, कल्चर का एक मरकज़ था. And Shah Abdul Latif's ancestor liked it so much that they decided to make it their own home. तो शाह अब्दुल लतीफ़ के जो एंसेस्टर्स थे, जो बाउजदाद थे, जो बाप दादा थे, उनको वो कल्चर बहुत पसंद आया, जिसके बाद उन्होंने फैसला कर लिया कि वो सिंध को अपना घर बना लें. But no one would have remembered their name or learnt about them. यानी कि किसी को भी उनके जो नाम से उनके बारे में
یاد نہ ہوتا، پتہ نہ ہوتا. If many centuries later, اگر کئی صدیوں بعد one of their descendants, ان کی جو نسل ہے، جو اولاد ہے، سید حبیب شاہ had not been placed with a son who grew up to be Saint لال لطیف. اگر صدیوں بعد سید حبیب شاہ جو ان کے والد صاحب تھے، اگر ان کے یہاں بیٹا بیٹا نہ ہوتا اور جو بڑا ہو کر لال لطیف نہ کہلاتا، تو صدیوں بعد لوگوں کو ان کے بارے میں علم نہ ہوتا، نہ لوگوں کو یاد ہوتا کہ یہ لوگ کون تھے، یہ کہاں سے آئے تھے. شاہ لطیف had a very sensitive mind. آپ بہت ہی حساس طبیعت کے مالک تھے. His heart was soon filled with the love of God. آپ کا جو دل تھا وہ خدا کی محبت سے بھرا ہوا تھا، یعنی خدا کی محبت سے بھرپور تھا. The beauty of nature rose his feelings strongly. جو فطرت تھی، اس کی جو خوبصورتی تھی، اس نے آپ کے دل میں مزید جگہ بھر دی ہے، یعنی کہ آپ کے دل میں فطرت کی محبت مزید اجاگر ہو گئی ہے. While he was only a جب آپ ایک بچے تھے تو he started composing poetry. آپ نے poetry compose کرنا شروع کری. He was also keen on acquiring knowledge. آپ کو علم حاصل کرنے کا بے انتہا شوق تھا. And he grew up to be a scholar of Arabic and Persian. اور آپ بڑے ہو کر ایک عرب کے اور پرشین کے اسکالر بنے. When he was 20, he married a noble and good lady. جب آپ 20 سال کی ہوئی، آپ نے ایک معزز، ایک اچھی خاتون سے شادی کی. He showed great kindness to his wife. آپ اپنی وائف کے ساتھ رحم دلی کا، کائنڈنس کا اظہار کرتے تھے، یعنی آپ ان سے رحم سے پیش آتے تھے. And lived at home for many years. اور آپ کئی سال گھر میں رہے. His heart, however, turned more and more towards religions and devotions. آپ کا دل جو ہے اس کے علاوہ بہرحال بہت زیادہ مذہب کی طرف، جو ایک وفاداری ہے، ڈیووشن کی طرف مزید مائل ہونا شروع ہو گیا. And he felt restless in living a normal domestic life. اور آپ اپنی جو ایک گھریلو زندگی ہوتی ہے، جو ڈومیسٹک لائف ہوتی ہے، آپ اس گزارنے میں خود کو بے چین محسوس کرنے لگے. When his father died, جب آپ کے فادر کی ڈیتھ ہوئی، شاہ لطیف left his home. آپ نے اپنا گھر چھوڑ دیا. And went to live on a mount at some distance from his village. اور آپ کے جو گاؤں ہیں اس کی کچھ فاصلے پر ایک ٹھیلا تھا جس کو ماؤنٹ کہتے ہیں، آپ وہاں پہ رہنا آپ نے شروع کر دیا. Amount of sand, جو ٹھیلا ہے ریت کا، اس کو کہتے is called bit, جس کو سندھی میں بٹ کہتے ہیں. Due to the fact that اس حقیقت کی وجہ سے he lived on this mount for the rest of his life. اور آپ نے کیا کرا، اپنی باقی کی ساری زندگی یہاں پہ بسر کر دی ہے. شاہ لطیف came to be known as the Saint of Bit. شاہ لطیف کو اس دن کے بعد سے Saint of Bit کے نام سے پکارا جانے لگا. To this day he is famous all over the country. اس دن کے بعد سے وہ دنیا بھر میں مشہور، یعنی کہ پورے ملک بھر میں مشہور ہو گئے. ایز شاہ لطیف، شاہ عبداللطیف بٹھائی اور شاہ لطیف آف دا ماؤنٹ، یعنی کہ آپ شاہ عبداللطیف بٹھائی اور شاہ لطیف آف دا ماؤنٹ کے نام سے مشہور ہو گئے پورے ملک بھر میں. As as days passed, جیسے ہی دن گزرے، Latif's loves of God grew more and more until he found pleasure only in devotion and spent most of his time in prayer and deep thinking. جیسے دن گزرتے گئے تو شاہ لطیف کی جو محبت خدا کے لیے مزید بڑھنا شروع ہو گئی، اور اس وقت تک بڑھتی جب تک آپ خود کو عبادت میں، اس گہری سوچ میں پا کر جب تک آپ خوشی محسوس نہیں کرتے تھے. His spiritual power grew stronger with prayer and devotion. آپ کی جو روحانی قوت ہے، جو طاقت ہے، وہ مزید عبادت سے، ڈیووشن سے مزید اسٹرانگ ہونا شروع ہو گئی. And so much so that، اور اتنی ہو گئی، people began to be attracted towards him، کہ لوگ ان کی طرف مائل ہونا شروع ہو گئے، اٹریکٹ ہونا شروع ہو گئے. Anyone who came to him was strongly impressed by his gentle ways, and his followers increased day by day. جو بھی شخص آپ سے ملاقات کے لیے آتا، آپ سے امپریس ہو جاتا، اور آپ کی اس رحم دلی سے، آپ کی اس نرمی سے، آپ کی اس اخلاق سے. اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ آپ کے جو فالوورس ہیں، جو آپ کے پیروکار ہیں، ان میں دن بدن اضافہ ہونا شروع ہو گیا. Close to the mount on which لال لطیف came to live is a natural lake. اس ماؤنٹ کے نزدیک جہاں پر شاہ عبداللطیف نے رہنے کے لیے آئے تھے، وہاں پر ایک قدرتی جھیل ہے. His poetic nature left the calm atmosphere. جو آپ کی جو ایک شرانہ مزاج تھا، آپ کا جو نیچر تھی، آپ اس کو ایک پرسکون ایٹماسفیئر، ایک پرفضا، ایک پرسکون جو ہے ماحول پسند تھا.
he would spend much of his time sitting on the bank of this lake. आपने उस झील के जो बैंक है, जो किनारे पर है, आपने अपनी जिंदगी का ज़्यादातर वक्त गुजारना शुरू कर दिया है. As he sat there, जैसे वहाँ बैठते, he prayed to God. आप खुदा से दुआ करते हैं, and sometimes compose words in his praise, और उसकी तारीफ में आप शायरी लिखते. Shah Latif was not only a saint and poet, but also a musician. आप एक ना सिर्फ एक बुजुर्ग एक शायर थे, बल्कि आप एक मौसीकार भी थे. He found great comfort in music. आपको म्यूजिक में बहुत ही सुकून मिलता था, यानी खुद को आप अपना जो है यानी कि उसमें कंफर्ट फील करते थे. You were very much comfortable in music. His skill in his art enabled him to make many improvements. आपका जो हुनर था, स्किल था उस आर्ट के अंदर, उसने आपको काबिल बनाया to make many improvements, जिसमें आप मजीद इम्प्रूवमेंट ला सकें. And changes in the difficult music of his time, जो उस वक्त के दौर का जो मुश्किल म्यूजिक था उसके अंदर इम्प्रूवमेंट, जो चेंजिंग्स थी, जो तब्दीलियाँ थी, आपके स्कूल ने उसको काबिल बनाया कि आप उसको मजीद इम्प्रूव कर सकें. As in everything else, he loves simplicity in music. इसके अलावा जो आपको जो म्यूज़िक है उसकी सिंपलिसिटी, उसके अंदर जो सादगी है आपको वो पसंद थी. एंड म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स, यानी कि म्यूज़िक में सादगी और म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स के अंदर आपको सादगी पसंद थी. जितने और एग्री विद द आइडिया दैट, आप इस ख्याल से बिल्कुल इत्तेफाक नहीं करते थे कि म्यूज़िक शुड बी डिफ़िकल्ट, कि म्यूज़िक मुश्किल हो. सो ही मेड इट सिंपल, तो आपने क्या करा, उस म्यूज़िक को सिंपल बनाया. He also invented a simple musical instrument called tamburo. फिर आपने क्या करा कि एक सिंपल म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, एक आला बनाया जिसको tamburo कहते हैं. It was like an instrument used by the Arabs and the number of strings was different. ये एक ऐसा आला था कि जिसको अरब के लोग इस्तेमाल करते थे, but the number of strings was, इसकी जो तारें थी वो डिफरेंट थी. To this day the tamburo is popular all over Sindh. उस दिन के बाद जो tamburo था, जो आपकी इन्वेंशन थी, वो पूरे सिंध भर में मशहूर हो गया. ओल्ड एंड यंग प्ले इट, जो बूढ़े थे जो बच्चे थे वो तमाम जो इसको चलाते यानी इसको बजाते. एंड सिंग द सॉन्ग्स ऑफ ला लतीफ़ टू इट्स सिंपल बट मूविंग ट्यून्स, यानी कि जो बूढ़े हैं, जो यंग हैं, जो जवान हैं, उसको बजाते और उस गाने को एंजॉय करते, उसको गाते, जो कि बहुत सिंपल था और यानी कि मुतासर कन धूल थी, यानी कि उसकी ट्यून थी वो दिलों को छूने वाली थी. इट इज इंस्पायरिंग, इट्स टचिंग द हार्ट. La Latif died in 1165 Hijrah on the mount where he had lived and was buried there. शब लतीफ़ भट्टाई जो है उनकी जो डेथ है 1165 को हिजरा में हुई है, उस टेले पर जहाँ आपने ज़िंदगी गुजारी है और आपको वहीं दफनाया गया. अ फेमस किंग ऑफ सिंध, एक जो सिंध के मशहूर जो बादशाह हैं, जो किंग हैं, गुलाम शाह कुल्हड़ो, वाज सो डिवोटेड टू हिम, आपके बहुत पैरोकार थे, यानी आपसे बड़ी रखते तकीदत वगैरह. ही बिल्ट अ शराइन ओवर हिज ग्रेव, तो आपने क्या करा, उस मज़ार को आपकी कब यानी कि आपकी मज़ार उसने तामीर की है. लतीफ़ डेवोटीज कलेक्टेड हिज पोट्री, लतीफ़ के जो पैरोकार हैं उन्होंने आपकी पोट्री को कलेक्ट किया. एंड हिज कलेक्शन दिस कलेक्शन कैम टू बी कॉल्ड रिसाला ऑफ शाह अब्दुल लतीफ़, और उस कलेक्शन को नाम दिया गया रिसाला ऑफ शाह अब्दुल लतीफ़. ही वॉज अ पोइट ऑफ पीपल, आप लोगों के शायर थे, लोगों के शायर थे. ही सो ही रोट पोट्री इन द लैंग्वेज ऑफ कॉमन मैन, और आपने आम इंसान की ज़बान में पोट्री लिखी. This collection of his poems is so valued that it has been translated into many languages. आपकी जो कलेक्शन थी उसको इतनी उसको वैल्यू दी गई कि उसके बाद जो है इसको बहुत सी ज़बानों में ट्रांसलेट किया गया. One great quality of Latif's poetry besides its simplicity is its moving music. सर अब्दुल लतीफ़ भट्टाई की जो पोट्री की जो खासियत थी उनमें से सादगी के अलावा एक खासियत ये थी कि इसकी जो ट्यून थी बहुत मूवी थी, यानी कि मुतहरिक थी, यानी कि एक दिलों को छू देने वाला म्यूजिक इसमें था. When you listen to it, even if you do not understand a word of it, जब आप इसको सुनेंगे, चाहे आपको इसका एक लफ्ज़ समझ में ना आ रहा हो, you will be moved by its melody. इसका जो मौसीकी है, इसका जो म्यूजिक है, आप इसको एंजॉय करेंगे. Latif's Urs is held at his shrine every year on 14 Safar, the second month of the Muslim calendar. मुसलमानों का जो कैलेंडर है, उसके सेकंड मंथ है, उसका जो 14 सफ़र का जो महीना है, इस्लामिक महीना है, उसके हर साल जो है आपका उर्स मनाया जाता है. Many thousands of people gather, हजारों लोग क्या करते हैं,
اس میں اکٹھا ہوتے ہیں. لسن ٹو دا سینٹ سیونگ سانگس, جو لطیف کا جو سانگ تھا اس کو سنتے ہیں. سنگ آن دا ٹیمبورو, جو اس ٹیمبورو پر بجایا جاتا ہے. اینڈ آفر دیئر پریئرز, اپنے دعائیں مانگتے ہیں. Many learned men and many learned men read papers that tell about Latif's life. بہت سے لوگ ہیں جو پڑھے لکھے عالم لوگ ہیں, وہ ان پیپرز کو پڑھتے ہیں, اس رسالوں کو پڑھتے ہیں جس کے اندر شاعر عبد الطیف کی زندگی کے بارے میں لکھا ہوا ہے. And his poetry recently a library, a rest house and museum have been built. تو وہ جو میگزین ہے, جو پیپرز, اس میں آپ کی لائف کے بارے میں, پورٹری کے بارے میں سب پڑھتے ہیں. اس کے علاوہ حال ہی میں ایک لائبریری, ایک ریسٹ ہاؤس, ایک میوزیم تعمیر کیا گیا ہے. شرائن itself has been rebuilt and connected with the main road. اس کے علاوہ شرائن جو مزار ہے ان کو دوبارہ سے تعمیر کیا گیا ہے اور اس کو مین روڈ سے کنیکٹ کر دیا گیا ہے. اٹس لونگ وائٹ ڈوم, اس کا جو خوبصورت سفید رنگ کا جو پیارا سا ایک گنبد ہے, ریپرزینٹنگ پیورٹی اینڈ ڈگنیٹی آف لطیف, لطیف کی جو عظمت ہے, جو اس کی پیورٹی ہے, اس کو ریپرزینٹ کر رہا ہے. کین بی سین فرام مینی کلومیٹرس, اور آپ اس کو دور دراز سے بہت سے فاصلے پر دیکھ سکتے ہیں. لطیف میسج از اے میسج آف لو, جو آپ کا پیغام تھا وہ محبت کا پیغام تھا. He believed in the brotherhood and equality of man. آپ کا جو یقین تھا, وہ ایمان تھا, وہ برادرہڈ پر, بھائی چارگی پر, اور جو مساوات ہے اس پر آپ یقین رکھتے تھے. اینڈ پلیزنگ گاڈ بائی گڈ ڈیڈس, اور آپ کا یقین اس بات پہ کہ آپ خدا کو خوش صرف اپنے نیک کاموں سے, اچھے کاموں سے خوش کر سکتے ہیں. This according to him is the goal of life. اور آپ کے نزدیک جو ہے زندگی کا مقصد یہی ہے کہ خدا کو خوش رکھنا ہے, ایکوالٹی آپ نے برقرار رکھنی ہے, مساوات میں چلنا ہے, اور آپ نے برادرہڈ پہ یعنی کہ جو بھائی چارگی ہے اس کو آپ نے قائم کرنا ہے.